बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं साकिब बशीर। बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आज बड़े अहम केसेस की समाअत की। तीन जो है वो मुख्तलिफ बेंचेस ने ये केसेस सुने हैं। एक बेंच से रिलीफ नहीं मिला, जो रहनुमा थे PTI के रहनुमा थे उनको रिलीफ नहीं मिला इलेक्शन नामजदगी फॉर्म के हवाले से, और दो बेंचेस से रिलीफ मिल गया है। क्या रिमार्क्स आए हैं और क्या असरात इसके हो सकते हैं? खास तौर पर एक जो नुक्ता है, मेरा ख्याल है उस नुक्ते के तनाजुर में अगर देखा जाए तो बहुत सारी पिटीशन जो है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आइंदा आने वाले दिनों में दायर हो सकती हैं। शाह महमूद कुरैशी के केस में क्या होगा वो भी आपके सामने रखेंगे कि शाह महमूद कुरैशी के मामले में अब क्या होने जा रहा है। इसके अलावा हम बात करेंगे कि जो साइफर का केस है, साइफर का केस किस तरफ बढ़ रहा है, आज वहां पे अडयाला जेल में क्या हुआ, इससे मुतालिक भी आपको आगाह करेंगे। सबसे पहले तो बात करते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आज तीन मुख्तलिफ बेंचेस, मतलब चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा उनके बेंच ने केस सुना, फिर जस्टिस मंसूर अली शाह उनके बेंच ने केस सुना, और उसके बाद जस्टिस मुनीब अख्तर उनके बेंच ने केस सुना। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा, उनके पास आरिफ अब्बासी जो PTI के एक सूबाई असम्बली के उम्मीदवार हैं, उनको उनका केस था। उनके केस में ये था कि उनके जो लंदन में जो उनके बेटे के कोई फ्लैट है या प्लॉट है, उसके हवाले से उन्होंने कोई प्रॉपर्टी है, उन प्रॉपर्टी के हवाले से उन्होंने अपने नामजदगी फॉर्म में जाहिर नहीं किया। एक तो ये मामला था, फिर दूसरा मामला ये था कि 2 FIRs हैं वो भी जाहिर नहीं की। तो उस पर जो चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा है उनके बेंच ने उन पर उनसे ये सवालात किए और उनको कहा कि आप ये बताएं आपने क्यों जो है वो जाहिर नहीं किया। उसको उनकी जो दरखास्त थी, जो अपील थी, उसको जो रद्द कर दिया गया, और रद्द करने के पीछे वजह जो बनी है, वजह ये बताई गई कि वो अपनी प्रॉपर्टीज को जाहिर नहीं कर सके, और उन्होंने जो 2 FIR थी, 2 मुकदमात थे उन पर, 2 मुकदमात के हवाले से अपने नामजदगी फॉर्म में उन्होंने बताया भी नहीं था, और उनकी जो दरखास्त थी वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने खारिज कर दी। इस पर जो जस्टिस मोहम्मद अली मजहर हैं उन्होंने कहा कि जिस शख्स के खिलाफ 2 फौजदारी FIRs हों वो पूरे शहर में भी फिर भी घूम रहा है, जमानत के लिए ट्रायल कोर्ट जाने में आपको क्या मसला था? चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने कहा कल हमारे पास एक केस था, उन्होंने जमानत ली हुई थी, आप दरखास्त देते हैं तो हम फौरन समाअत के लिए मुकर्रर कर देते हैं, मगर तैयारी करके तो आया करें। उसके बाद जस्टिस मोहम्मद अली मजहर उन्होंने अपने रिमार्क्स ये दिए कि आपने कागजात नामजदगी में फौजदारी मुकदमात का तज़किरा ही नहीं किया, मतलब आप पे 2 फौजदारी मुकदमात हैं और आपने तज़किरा भी नहीं किया, और आप जो है वो जो आपकी प्रॉपर्टी है बेटे की वो भी आपने नहीं बताया। तो चीफ जस्टिस ने कहा कि आप सच बोलने के लिए तैयार नहीं तो हम क्या कर सकते हैं। तो इस पर चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने, जो आरिफ अब्बासी हैं, ये PP19 से कागजात नामजदगी उनके रिजेक्ट हुए थे हाई कोर्ट से भी, फिर अब सुप्रीम कोर्ट ने भी उनकी अपील खारिज कर दी है, मतलब वो इलेक्शन नहीं लड़ सकेंगे। उसके बाद मामला आता है चौधरी परवेज जलाई के कागजात नामजदगी मुस्तरद होने का। अच्छा, इसमें मैं आपको बताऊं कि ये बड़ा मुज़ीका खेज किस्म का जो इन्होंने लगाए हैं, जो एतराज़ात लगाकर जो उम्मीदवार हैं उनको इलेक्शन से रोका गया है, बड़ा अजीब सा लगता है। इसमें जस्टिस मंसूर अली शाह की सरबराही में ये बेंच था, इसमें फैसल सदीकी वकील थे चौधरी परवेज जलाई के। उन्होंने कहा कि हमें अभी तक रिटर्निंग अफसर का मुकम्मल आर्डर नहीं मिला। अब ये भी बड़ा अजीब है कि रिटर्निंग अफसर ने क्यों नहीं आर्डर दिया, उसके पीछे बदनीति हो सकती है कि ये सुप्रीम कोर्ट ना जा सके। उस पर उन्होंने कहा कागजात नामजदगी पर यह एतराज आयद किया गया कि हर इंतखाबी हल्के में इंतखाबी खर्च के लिए अलग अलग अकाउंट नहीं खोले गए, और परवेज जलाई 5 हल्कों से इंतखाब लड़ रहे हैं। कानून में कहाँ लिखा है कि ये जस्टिस अतर मिनल्ला ने कहा कि कानून में कहाँ लिखा है कि 5 इंतखाबी हल्कों के लिए 5 अलग अलग अकाउंट्स खोले जाएं। फैसल सिद्दीकी ने कहा कि अगर इंतखाबी मुहिम में हद से ज्यादा खर्च हो तो इसको इलेक्शन के इनेकाद के अकाउंट्स को देखा जाता है। उसके बाद जस्टिस मंदोखेल जो है, जमाल मंदोखेल, उन्होंने कहा इन बातों को छोड़े, कानून की बात करें। उस पर फैसल सिद्दीकी ने कहा एक एतराज ये भी आयद किया गया कि मैंने पंजाब में 10 मरला प्लाट की मलकियत छुपाई। एतराज किया गया 20 नवंबर 2023 को 10 मरला प्लाट खरीदा। फैसल सिद्दीकी ने कहा मेरे मोक्कल ने ऐसा कभी प्लाट कोई खरीदा भी नहीं है। तो ये एक बड़ी इंटरेस्टिंग सूरत हाल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सामने आई। फैसल सिद्दीकी ने कहा कि हमारी दूसरी दलील ये है कि असासी जाहिर करने की आइंदा जो है वो एक्ट डेट थी, कट ऑफ डेट जो है वो 30 जून 2024 है। और उन्होंने कहा कि हमने, चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला ने कहा कि हमने इलेक्शन एक्ट की इस अंदाज में तशरीह करनी है ताकि लोग अपने हक से महरूम ना हो। और जस्टिस जमाल मंदोखेल ने कहा कि जायदादें पूछने का मकसद ये होता है कि मालूम हो उम्मीदवार के जीतने से कबल कितने असासे थे और बाद में कितने हुए। जस्टिस जमाल मंदोखेल ने यह भी कहा कि आप प्लाट की मलकियत से इनकार कर रहे हैं तो ठीक है। और यहाँ पे बड़ी दिलचस्प सूरत हाल ये भी बनी कि उसमें
عدالت کی جانب سے کہا گیا کہ اگر جو ہے وہ آپ یہ کہتے ہیں کہ آپ کا پلاٹ نہیں ہے تو پھر اس کو کیا کرنا ہے اس پلاٹ کا. تو اس پر جسٹس اطہر من اللہ نے یہ ایک کہا کہ لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کریں. جسٹس منصور علی شاہ نے کہا کہ قانون میں کہاں لکھا ہوا ہے کہ ہر حلقے کے لیے الگ الگ بینک اکاؤنٹس ہونے چاہیے. یہاں پر ایسا تاثر نہیں جانا چاہیے کہ ایک سیاسی جماعت کے ساتھ سب کچھ ہو رہا ہے. پٹواری کا نام بتائیں. جسٹس اطہر من اللہ نے یہ کہا اور پٹواری کا نام کیسر ہے. انہوں نے کہا, جسٹس منصور علی شاہ نے مخالف امیدوار سے پوچھا آپ کو 10 مرلہ پلاٹ کا علم کیسے ہوا؟ تو انہوں نے کہا سانو اور بھی بڑی چیزاں جو ہے وہ ہمارے علم میں ہے. تو اس پر مخالف امیدوار کا پنجابی میں انہوں نے کہا, عدالت میں پھر جو ہے وہ کہہ کے ہوئے. عدالت نے بہرحال جو چودھری پرویز الہی ہیں ان کے کاغذات نامزدگی منظور کر لیے اور کاغذات نامزدگی منظور کر کے یہ کہا, انہوں نے ایک پی پی کی جو سیٹ تھی اس پر کاغذات نامزدگی جو ہے رکھے ہیں, باقی جو ہے وڈرا کر لیے ہیں. اب جو پنجاب اسمبلی کی ایک سیٹ ہے اس پہ چودھری پرویز الہی جو ہے وہ اپنے کاغذات نامزدگی ان کے منظور ہوئے ہیں اور پنجاب اسمبلی کی سیٹ پر وہ الیکشن لڑیں گے. اس کے بعد آتے ہیں کہ سنم جاوید کے کاغذات نامزدگی جو مسترد ہوئے تھے اس پہ یہ اعتراض تھا کہ انہوں نے جوائنٹ اکاؤنٹ جو ہے وہ کھلوایا ہوا ہے. اب جوائنٹ اکاؤنٹ والا جو معاملہ ہے یہ بڑا ہی عجیب قسم کا بظاہر جو ہے وہ لگتا ہے کہ اس میں جوائنٹ اکاؤنٹ کے اعتراض پر عدالت نے کہا کہ کہاں لکھا ہوا ہے کہ آپ یہ بتائیں کہ جوائنٹ اکاؤنٹ کا جو ہے وہ یہ معاملہ ہے. سنم جاوید کو حلقہ NA 119 سے انتخاب لڑنے کی عدالت نے اجازت دے دی ہے اور حلقہ NA 119 میں انتخابات 8 فروری کو ہی کرائے جائیں. سنم جاوید کا نام حتمی فہرست اور بیلٹ پیپر میں شامل کیا جائے, یہ کہا عدالت نے. الیکشن کمیشن سنم جاوید کو انتخابی نشان دے. لاہور ہائی کورٹ کا کاغذات نامزدگی مسترد کرنے کا فیصلہ کالعدم قرار دیا جاتا ہے. سپریم فیصلے کی تفصیل وجوہات بعد میں جاری کی جائیں گی. سپریم کورٹ آف پاکستان نے سنم جاوید کو حلقہ NA 120 اور PP 150 میں انتخابات لڑنے کی اجازت دی ہے. سپریم کورٹ کے جسٹس منیب اختر کے جو بینچ تھا ان کی سربراہی میں 2 صفحات پر مشتمل یہ فیصلہ جو ہے وہ آیا ہے. اس کے علاوہ جو شوکت بسرا ہیں ان کو بھی انتخاب لڑنے کی اجازت دی گئی ہے. مختصر فیصلہ جاری کر دیا گیا ہے. اس میں شوکت بسرا کو حلقہ NA 163 سے انتخابات لڑنے کی اجازت دی گئی ہے. حلقہ NA 163 میں انتخابات 8 فروری کو کرائے جائیں. شوکت بسرا کا نام حتمی فہرست اور بیلٹ پیپر میں شامل کیا جائے, انتخابی نشان الاٹ کیا جائے اور لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ مسترد کر کیا جاتا ہے. یہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے یہ مختصر فیصلے جو ہے وہ جاری کر دیے ہیں اور یہ کہا ہے کہ ان کو فوری طور پر انتظامات کیے جائیں اور ان کو الیکشن کا لیے اہل قرار دیا جاتا ہے. تو یہ سنم جاوید, پرویز الہی, شوکت بسرا ان کو جو ہے وہ اجازت دے دی گئی ہے. کل ایک تھے جس کے حوالے سے قاضی فائز عیسیٰ نے بھی کہا کہ انہوں نے ضمانت کروائی ہوئی تھی تو ہم نے ان کو جو ہے وہ اجازت دے دی. آپ نے بھی اگر ضمانت کروائی ہوتی تو آپ کو بھی ہم جو ہے وہ ضمانت اس حوالے سے عدالت جو ہے وہ دیکھ سکتی تھی, لیکن آپ نے اس کو اگنور کیا ہے. تو یہ چوتھا جو تھے 4 مختلف جو ہے وہ کل 1 اور 3 آج ان کو اجازت جو ہے ملی ہے. اس کیس میں ان کو الیکشن لڑنے کی اجازت جو ہے مل گئی ہے. اب آتے ہیں ایک اور معاملے کی طرف, وہ ہے سائفر کیس. سائفر کیس میں آج بڑی ہلچل ہوئی وہاں پہ اڈیالہ جیل میں کہ وہاں پہ جو جج صاحب ہیں ابوالاسناد صاحب, انہوں نے پوچھا کہ کہاں ہیں وکیل صاحب جو اسکندر ذوالقرنین اسلمی میں وہ کہاں ہیں, وہ نہیں تھے. تو اس پر برہمی کا اظہار کیا کہ پراسیکیوشن جو ڈیفنس کے وکیل ہیں وہ آ نہیں رہے, کیوں نہیں آ رہے, ان کو بلایا جائے. ٹائم دیا گیا 1 دفعہ, دوسری دفعہ جو پراسیکیوٹر سے انہوں نے کہا کہ ان کا حق دفاع ختم کیا جائے, جرا کا ختم کیا جائے, لیکن بڑی کافی لے دے ہوئی وہاں پہ. لیکن الٹیمیٹلی کل کی جو ہے سماعت کے لیے جو ہے کیس کل تک جو ہے ملتوی ہو گیا ہے اور اس کیس میں بہت تیزی سے جو کہ معاملہ آگے بڑھ رہا ہے. لیکن 8 فروری سے پہلے کیا اس کیس کا فیصلہ ہو سکے گا؟ مجھے نہیں لگتا کہ 8 فروری سے پہلے اس کیس کا فیصلہ ہو سکے. کل جو ہے وہ مزید 5-6 گواہ جو ہے وہ بلائے ہوئے ہیں, دیکھتے ہیں کہ کل اس معاملے میں فردر کیا ہوتا ہے. تو یہ تھی آج کی اپڈیٹ. امید ہے آپ کو یہ اپڈیٹ پسند آئے گی, اس پہ آج کی ویڈیو پسند آئے گی. اس پہ فیڈ بیک ہمیں ضرور دیجیے گا. اللہ حافظ.